हेलो एवरीवन, प्रेज द लॉर्ड। खुदा में आपकी सलामती हो। आई एम सो सॉरी, मैं कल शाम को बहुत बिज़ी हो गई और उसकी वजह से जब मैं घर आई लेट हो गया और मैं मैसेज आपको रिकॉर्ड करके नहीं भेज सकी। आई अपोलोजाइज फॉर दैट। सो लेट्स कंटिन्यू आवर टॉपिक, मोसेस एंड हिज लाइफ। और खुदावंद ने मोसेस को क्यों पैदा किया, मोसेस की लाइफ की जो स्ट्रगल है वो क्यों थी, वो क्यों बादशाह बना, वो क्यों बादशाह से एक यहूदी के घर जा पहुंचा, एक यहूदी से शादी कर ली, एक यहूदी के घर में पला पड़ा। पहले वो मिस्रियों में पला बड़ा, वहाँ सीखा सब, फिर वो यहूदियों में आ गया, वहाँ सीखा। तो खुदावंद ने उसको बहुत तरतीब से, जैसे कहते हैं ना, ट्यूनिंग करके, जैसे हम जिसे कहते हैं भट्टी में डाल के पकाना, वो भट्टी में डाला हुआ था और वो हर तरह की स्टेजेस से गुजर रहा था। समटाइम्स हम फील करते हैं कि लो मेरे साथ ही ऐसा क्यों, मैं ही क्यों, मुझे ही क्यों दुख मिल रहा है, लेकिन उसके पीछे खुदावंद की मर्ज़ी होती है। उसके पीछे वो आपको एक बहुत मजबूत इंसान बना रहे होते हैं। खुदावंद आपको एक ऐसी स्टोरी से, एक ऐसी सिचुएशन से निकाल रहे होते हैं जहाँ आपकी टेस्टिमनी बन सके। खुदावंद चाहते हैं कि जब आप उन हालातों से, मुश्किलात से निकलें और आप गवाहियाँ दें, तो बहुत सारे लोगों की ज़िंदगियाँ बच सकें। आप उसको चाहे सोशल मीडिया पे डाल दे, चाहे इंडिविजुअली जाके लोगों के साथ शेयर करे। पर्पस बिहाइंड ऑल दिस इज़ कि गवाही पैदा हो, और गवाही देने से बरकत मिलती है आपको भी और जो सुनता है उसको भी। सम टाइम वो गवाही किसी की ज़िंदगी बदलने के लिए हो सकती है, सम टाइम इनकरेजमेंट के लिए होती है, और सम टाइम वो खुदावंद को एम्फसाइज कर रही होती है, उसके जलाल के लिए होती है। तो जो भी हम सिचुएशंस में गुजर रहे होते हैं वो हमारी अपनी मर्ज़ी नहीं होती है, हमारे अपने हालात नहीं होते हैं, हमने खुद ये सब नहीं किया होता, ये खुदावंद की मर्ज़ी में होता है। आपकी गवाही कब, कहाँ, कैसे इस्तेमाल होगी वो आप जानते हैं या खुदावंद जानते हैं। मैंने जो स्टोरी आपके साथ स्टार्ट की मोसेस की, या मेरी जो स्टोरी है, जो वो मैं आगे जाके आपको एक्सप्लेन करूँगी, कुछ वीडियोस बाद में बनेंगी। पहले लेट्स फिनिश द स्टोरी ऑफ मोसेस, बिकॉज आपको इस वक्त इस स्टोरी की ज़रूरत है। आपको इस वक्त समझने की ज़रूरत है कि आपके राइट्स क्या हैं, आप कौन हैं। अगर कोई आपको चूड़ा बोलता है तो आप चूड़े नहीं बन गए। अगर कोई आपको जलील करता है गंदे नामों से, गंदे अल्फाजों से, तो आप वो बन नहीं जाते। ये उस शख्स का करैक्टर है जो बोल रहा है, जो अपनी ज़बान से गलाजत को निकाल रहा है। ये उसका करैक्टर है, ये उसका ब्रॉटअप है, जो उसके पेरेंट्स ने, उसके रिलीजन ने, या उसके माँ बाप ने, या उसके घराने ने, आस पड़ोस ने उसको सिखाया। ये उसकी तालीम को ज़ाहिर करता है कि उसका दिमाग कितना डेवलप हुआ है। तो आप इनको रिजेक्ट करें, यीशु के नाम में कैंसिल करें और बोलें, प्रोक्लेम करें कि मैं खुदावंद की बेटी हूँ, खुदावंद का बेटा हूँ। उसने मुझे अपनी इमेज में, शक्ल में बनाया है, मैं उसकी दुल्हन हूँ, मैं उसकी कलीसिया हूँ। आप जितनी दफ़ा अपने आप को खुदावंद के साथ कनेक्ट करेंगे, रिलेट करेंगे और प्रोक्लेम करेंगे, तो वो जो बदरूहें आप पे असर करना चाहती हैं वो नहीं होती। आप अपने आप को पाखरू से भरें, टंग्स में प्रे करें और उसके साथ में नापाक तासीरों को झिड़कें, बांधें, उन्हें हुक्म दें कि वो यीशु के नाम में जहाँ से रिलीज़ हुई हैं वहीं जाकर बांध दी जाए, लॉक कर दी जाए, क्योंकि बदरूहें रिलीज़ होती हैं। वो रिलीज़ जो करता है, जो जादू टोने करते हैं, या जिनको ऐसी गंदी ट्रेनिंग दी जाती है नापाक तासीरों को खोलने की, भेजने की, चाहे वो इंसान की शक्ल में हो, चाहे वो जानवर की शक्ल में हो, चाहे वो किसी भी शक्ल में हो, बीमारी भी हो सकती है, नेचुरल अटैक्स हो सकती, ये सब बदरूहें होती हैं। इसलिए आपको उनको बांधना पड़ेगा, यीशु के नाम में कैंसिल करना होगा। सो मेरी आज की ट्रेनिंग, इंफॉर्मेशन एंड मेंटरशिप का पहला पॉइंट ये है कि आप अपने आप को पाक रूह के मसा में भर कर रखें, मामूर होके रहें, टंग्स में प्रेयर करें, बाइबल पढ़ें रोज़ाना। अगर आप 15 मिनट, 20 मिनट, जितना भी आप टाइम निकाल सकते हैं, आप बाइबल खोलें और बाइबल को खुला छोड़कर आप जाना है, काम पे जाएं, सोना है, जो करना है करें, बाइबल खुली छोड़ दें, क्योंकि बाइबल की जो तासीर है, जब वो खुलती है उसका असर होता है। जब असर होता है तो चाहे वो घर के अंदर रखी हो, चाहे कहीं पे भी आपने रखी हो, उसका असर होता है। ये मेरा ज़ाती एक्सपीरियंस है, ये मैंने सीखा है अपनी लाइफ के साथ और खुदावंद ने मुझे सिखाया है।
یہ میں نے کسی پادری سے یا کسی لیڈر سے نہیں سیکھا، یہ مجھے پاک روح نے سکھایا ہے۔ آپ جب پاک روح کے ساتھ کنیکٹ ہو جاتے ہیں تو وہ آپ کو وزڈم اینڈ انڈرسٹینڈنگ دیتے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے پاک روح آتے ہیں تو وہ آپ کو نعمتیں دے کے جاتے ہیں، ڈفرینٹ ڈفرینٹ گفٹنگ ہیں، پاک روح کی ڈفرینٹ ڈفرینٹ اسپرچل گفٹس ہیں۔ وہ گفٹ آپ کے پاس ہونا ضروری ہے، اس میں آپ کی ڈسرنمنٹ، یعنی آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ میں نے کب کہاں کیسے کیا بولنا ہے، کیا کرنا ہے، کہاں جانا ہے۔ اور اگر آپ کو ایک وسپر جسے ہم کہتے ہیں ایک میٹھی آواز سنائی دے، وہ پاک روح کی آواز ہے۔ اگر اس نے کہا آپ کو کہ نہیں جانا تو نہیں جانا، اگر پاک روح نے کہا بیٹھ جاؤ تو بیٹھ جاؤ، کھڑے ہو جاؤ تو کھڑے ہو جاؤ۔ آپ نے حکم ماننا سیکھنا ہے، اوبیڈینس بننا ہے۔ اگر ہم اوبیڈینٹ نہیں بنتے، ہم اچھے اسٹوڈنٹ نہیں بن سکتے، ہم لرن نہیں کرتے، ہم اپنی لائف میں چینجز نہیں لاتے، تو خداوند ہمیں ٹرین نہیں کر سکتے۔ وہ آپ کو زبردستی نہیں سکھا سکتے۔ آپ کو فری ول اسی لیے دی گئی ہے کہ آپ سیکھیں اپنی خوشی سے، اپنی مرضی سے۔ آپ کو اتھارٹی دے دی گئی ہے۔ آدم کو سب سے پہلے خداوند نے کہا تھا جس چیز کا تو نام رکھے گا وہ وہی رہے گا۔ آج تک وہ وہی نام ہے۔ اگر اس نے سانپ کو سانپ کہا تو سانپ آج بھی سانپ ہی ہے۔ اگر شیطان کو شیطان بولا، پھول کو پھول بولا، درخت کو درخت بولا، جو بھی نام اس وقت آدم نے رکھا، یہ فرسٹ نیمز ہیں جو آج بھی چل رہے ہیں، یہ ختم نہیں ہوئے۔ تو جب وہ اتھارٹی سے کسی چیز کو کہہ کے اس کا نام رکھ سکتا ہے، اس کو کریٹ کر سکتا ہے، ڈیولپ کر سکتا ہے، ہو سکتا ہے اس وقت بڑے بڑے درخت نہ ہوں، اس نے ان کو پالا پوسا ہو سکتا ہے کہ بہت ساری زمین جو ہے ویران تھی، اس کو اس نے نرش کیا ہو۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ اتھارٹی سے آتی ہیں۔ آپ اپنے ہاتھ میں خداوند کے نام سے اتھارٹی کو لیں، اس اتھارٹی کو جو آدم سے آتی ہے، جو خداوند سے ہمیں آتی ہے، جو پاک روح سے ہمیں ملتی ہے، جو پاور ہمیں ملتی ہے۔ آپ کی اتھارٹی جو ہے وہ آپ کو سپورٹ کرے گی، اور کوئی انسان آپ کو نہیں بچا سکتا۔ جو حالات پاکستان کے ہیں، جو مشکلات میں آپ ہیں، میں دعا گو ہوں، میں دعا کرتی ہوں، روزانہ کرتی ہوں، صبح دوپہر شام دعا کرتی ہوں، آتے جاتے، گاڑی چلاتے، ایون شاور کرتے ہوئے، کھانا پکاتے ہوئے دعا کرتی ہوں، آپ کے لیے سلامتی مانگتی ہوں، حفاظت مانگتی ہوں۔ لیکن شیطان ضرور کچھ نہ کچھ چلاکی کرتا ہی رہتا ہے، اس لیے ہمیں کبوتر کی طرح معصوم اور سانپ کی طرح ہوشیار رہنا ہے۔ آپ کی تیاری پاک روح سے، ٹنگ سے، بائبل پڑھنے سے، اچھی تعلیم سیکھنے سے، انگلش سیکھیے تاکہ آپ انگلش بول سکیں، سن سکیں اور سمجھ سکیں۔ جب زندگی میں کبھی خداوند آپ کے لیے کوئی راستہ کھولے، آپ اس ملک میں جانے کے لیے تیاری کریں، آپ اس ملک کو پروکلیم کریں کہ خدایا ہمیں اس ملک میں لے کے جا، یہ ہمارا پرومس لینڈ ہے، یہ ہمیں چاہیے۔ جب تک آپ اسپیسیفک پریئرز نہیں کریں گے تب تک چیزیں نہیں ہوتی۔ آپ کو مانگنے کے لیے ایک لسٹ بنانی چاہیے کہ خدایا میرے یہ حالات ہیں، یہ میری مشکل ہے، یہ مجھے چاہیے، یہ مجھے ترقی کرنی ہے۔ وہ روحانی ہو سکتی ہے، جسمانی ہو سکتی ہے، دنیاوی ہو سکتی ہے۔ آپ کو خداوند سے مانگنا پڑتا ہے۔ کیوں؟ جب بچہ روتا ہے تبھی تو ماں دودھ پلاتی ہے، کہ ہر وقت دودھ پلاتی رہتی ہے، پیتا رہے، وہ پیے گا ہی نہیں۔ اگر وہ بار بار پلانے لگے گی تو ہو سکتا ہے بچہ بیمار ہی ہو جائے۔ اسی طرح خداوند آپ کو زبردستی کوئی چیز نہیں دیں گے جو آپ سنبھال نہ سکیں۔ آپ کی جو کیپیسٹی ہے برداشت، اس کے حساب سے آپ کو دیں گے، اور وہی ایسی ایک چیز ہے جو آپ نے سنبھالنی ہے۔ ہر کسی کو ہر گفٹ نہیں ملتا، ہر کسی کو ہر بلیسنگ نہیں ملتی، سب کو اس کی مرضی، خوشی مانگنے کے مطابق ملتا ہے۔ کسی کو 1 توڑا ملتا ہے، کسی کو 4، کسی کو 3 اور کسی کو 5۔ تو جو آپ نے خداوند کے لیے ملٹیپلائی کیا ہے، برکتیں کی ہیں، اچھے کام کیے ہیں، اچھی آپ نے اس کے لیے روحیں بچائی ہیں، لوگوں کو ہیلپ کی ہے، جو بھی اچھے کام کیے ہیں اور اس کے لیے آپ نے گواہیاں پیش کی ہیں، وہ آپ کا گفٹ ہے۔ اگر آپ نے ان 5 توڑوں کو 10 توڑے بنا دیا ہے، وہ آپ کا گفٹ ہے۔ تو آپ نے جتنا بویا اتنا ہی کاٹا ہے، اور وہ آپ نے اس لیے کاٹا کیونکہ خداوند آپ کو آپ کی کیپیسٹی کے زیادہ دے نہیں سکتے۔ سو یو ہیو ٹو بی ویری اسپیسیفک، یو ہیو ٹو بی ویری ویری کیئرفل واٹ یو آر آسکنگ فار، اینڈ ڈو ناٹ ٹاک اینی تھنگ آؤٹ آف یور ماؤتھ جو آپ کے لیے اور آپ کے آنے والے فیوچر کے لیے، آپ کے خاندان کے لیے باعث مصیبت، پریشانی اور دکھ بن سکتا۔ گاڈ بلیس یو۔